मनाहल चाहिए। 15 साल मनाहिल जो कि घर से अकेडमी तो जाती है लेकिन घर वापस नहीं आती। मोबाइल की डाटा उन्होंने चेक किया है, पिछले 3 माह का भी, 15 दिनों को भी, महीने का भी, कुछ नहीं निकला। अभी तक कुछ नहीं निकला। क्या वजह? कोई कुछ नहीं कर सकता, किसी ने कोई आवाज नहीं उठानी। कुछ भी नहीं। पुलिस वालों की तो तुम नाम ही ना लो, पुलिस वाले कुछ नहीं करने। मुझे मरियम नवाज है, यही इल्तिमास है, हमें कुछ नहीं, कुछ करना, बस मेरी बेटी मुझे चाहिए। उसको आईजी साहब, थाना भाटी गेट लगता है और 22 दिन हो गए हैं, पुलिस वालों ने अभी तक कुछ नहीं किया। 15 साल मनाहिल जो कि घर से अकेडमी तो जाती है लेकिन घर वापस नहीं आती। बड़े अफसोस की बात है हमारे अदारों के लिए कि आज 22 दिन हो गए हैं, ये माँ दुआइयाँ दे रही है, रो रही है, गली मोहल्ला इसने कोई नहीं छोड़ा लाहौर का, अभी तक वो बच्ची नहीं मिली। पुलिस वालों के पास जाती हैं, पुलिस वालों का आपको पता जो रवैया होता है, बच्ची घूमी कहाँ से, और पुलिस वाले क्या कह रहे हैं ये माँ की जुबानी आपको सुन ले। माँ जी, बच्ची अकेडमी जा रही थी? अकेडमी जा रही, घर से अकेडमी गई है 2-2:30 बजे के दरमियान, ठीक है। फिर रूटीन के मुताबिक मैंने 6:15 बजे उसको फ़ोन किया ट्यूशन वाली को कि मेरी मिनाहिल को भेज दो, लाइट जाने वाली है, हमने रोटियां वगैरह पकानी है। तो उसने आगे से फ़ोन किया कि फ़ोन पे वो कहती है कि नहीं आंटी वो तो आई ही नहीं है। फिर मेरी जान निकल गई। जल्दी जल्दी मैंने अपने मियाँ को बुलाया, मैंने कहा आओ, मिनाहिल ट्यूशन नहीं गई। वहीं से हमने 15 वालों को फ़ोन किया, सब कुछ किया, तफरी मच गई है। अभी तक अब आज से लेकर अब तक कोई किसी ने हमें उम्मीद कोई नहीं दिखलाई। देखो हम बेनज़ीर मरियम नवाज के रकबे में रहते हैं, उसको चाहिए हमारी आवाज़ सुने। हम गरीब हैं, गरीब हैं तो क्या हुआ, कुछ नहीं कोई कर सकता। एक बेटी थी? मेरी कोई बेटी है, मैं ब्लड की भी मरीज हूँ, हार्ट की भी मैं पेशेंट हूँ, सिर्फ वही हमें संभालने वाली है और कोई नहीं था। मेरे घर की हालत देख ले जाके, उस दिन का बस ना मुझे नींद आती है, सुकून है, कुछ नहीं है, मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस मुझे मेरी बेटी ला दो। मुझे कहीं से भी मेरी बेटी ला दो, कहीं से भी मेरी बेटी ढूंढ के ला दो। मनाहिल कि किसी के साथ दोस्ती वगैरह, सहेलियों से पूछा? कुछ भी नहीं। सब मैं स्कूल से भी पूछ आई हूँ, उसकी टीचर से भी मैं पूछ के आई हूँ, कोई ऐसा काम ही नहीं है ना। अगर वो जल्दी आती थी आगे बैठ जाती थी तो आगे वालों से दोस्ती, अगर देर से आना तो पीछे बैठ जाना, पीछे वालों से दोस्ती, बस दोस्ती किसी से भी नहीं है। हाँ मेरे मोहल्ले से भी जाके पूछ लें, मेरी मनाहिल ऐसी भी कोई उसके ना थी। मोबाइल की डाटा उन्होंने चेक किया है, पिछले 3 माह का भी, 15 दिनों को भी, महीने का भी, कुछ नहीं निकला, कुछ नहीं निकला। कल उन्होंने हमें मोबाइल दिया 2 दिनों बाद, तो कुछ भी नहीं निकला, कुछ नहीं मोबाइल से निकला, कुछ भी नहीं आया। तो ये काहे का कानून हो गया। करीब ही जाती थी अकेडमी? हाँ बस थोड़ा सा ही है दूर, बाहर निकल के गली से थोड़ा सा आगे घर है ट्यूशन। वहाँ तक पहुंची नहीं, वहीं से पता ही नहीं ना पहुंची है कि गई नहीं, ये तो हमें इल्म ही नहीं होता। मैंने मेरे पास से जो वो 2-2:30 बजे चली गई है, ठीक है। रूटीन के मुताबिक मैंने 6:15 बजे उसको फ़ोन किया ट्यूशन वाली को, उन्होंने कहा आंटी वो तो आई ही नहीं, हम तो समझे आप शादी से अभी आए ही नहीं है। तब से इससे पहले कोई मनाहिल ने शिकायत की हो कि मुझे लगता है कि पीछा कोई कर रहा है या किसी ने मुझे अगवा करने की कोशिश, कभी ऐसा नहीं हुआ? नहीं, किसी कभी ऐसी बात ही नहीं हुई। हमारा मोहल्ला चलता फिरता है, कोई सुनसान इलाका नहीं है, गली सुनसान नहीं है, चलता फिरता इलाका, वहाँ आना जाना, चाय वाला है, सब्जी वाला है, दुकान वाला है, परचून वाला है। तो देखो मस्जिद है। 22 दिनों से पुलिस ने कुछ भी पता नहीं लगवाया? कुछ भी नहीं किया। ताकि वो हमें सिर्फ मोबाइल का ही कह रहे हैं, वो ये है वो। मैंने कहा मोबाइल भी रख लो, 2 दिन उन्होंने अपने पास मोबाइल रखा है और कल हमें उन्होंने मोबाइल दिया, मोबाइल से भी कुछ नहीं निकला, अभी तक कुछ नहीं निकला। क्या वजह? कोई कुछ नहीं कर सकता, किसी ने कोई आवाज नहीं उठानी। मुझे बस मेरी मनाहिल ला दो, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे मेरी मनाहिल ला दो बस। पता नहीं वो किस हाल में और किस हाल में नहीं है, मैं रोज जीती हूँ रोज मरती हूँ, मुझे नहीं
مجھے میری مناحل چاہیے. بس آپ لوگوں سے میری یہی التماس ہے, مجھے میری مناحل دے دو, جو مرضی کر لو, مجھے میری مناحل دے دو. پولیس والے ساتھ کیے کوئی کچھ بھی نہیں, پولیس والوں کی تو تم نام ہی نہ لو, پولیس والے کچھ نہیں کرتے, کچھ نہیں کر رہے پولیس والے. اگر پولیس والوں نے کچھ کرنا ہوتا تو آج کل کرتے نا, کچھ نہیں کیا انہوں نے پولیس والوں نے. میرا میاں محنت مزدوری کرتا ہے, کرائے کا مکان ہے ہمارا. سیریسلی نہ کھانے کی ہوش ہے نہ سونے کا پتہ ہے, اور جس کی اکلوتی بیٹی سہارا ہی وہی تھی 15 سال کی, اغوا ہو جائے وہ ماں کیا کرے. ماں جی ہو سکتا ہے مریم نواز سن دے, آئی جی صاحب سن دے, ان کسی نو پیغام دے دو. مجھے مریم نواز ہے یہی التماس ہے, ہمیں کچھ نہیں کچھ کرنا, بس میری بیٹی مجھے چاہیے. اس کو میرے ہاتھ جوڑ کے میں دعا مانگ کر رہی ہوں, اسے التماس ہے میری, مجھے میری مناحل لا دو کہیں سے بھی, مجھے میری مناحل چاہیے بس. کوئی پتہ نہیں مناحل کس حال میں ہے, کچھ نہیں پتا, سردی ہے, کچھ نہیں پتا, کچھ نہیں پتا. تم بھی ایک باپ ہو, روز ہم لوگ جیتنے ہیں, روز مرنے ہیں, نیند نہیں مجھے آ رہی ہے. آج 19-22 دن ہو گئے. آپ لوگوں سے میری یہی دعاس ہے, میری مناحل مجھے لا دو, بس مجھے میری مناحل لا دو. مجھے کچھ نہیں کرنا, مجھے میری مناحل لا دو. میں اس کو اپنے پاس بٹھا کے میں کہیں دور نکل جاؤں گی, مجھے میری مناحل لا دو بس. محلے میں کسی سے جھگڑا ہوا ہو, کسی کا نہ, آپ کے شوہر کا, نہیں یا نہیں کسی سے نہیں, کوئی دشمنی وغیرہ کچھ ایسا معاملہ ہے تھا؟ نہیں, کوئی ایسا کوئی کام نہیں ہمارے ساتھ. آپ میرے محلے سے بھی جا کے میری بیٹی کا بھی پوچھ سکتے ہیں, ہمارا بھی پوچھ لیں کہ ہم کیسے ہیں, میری بیٹی کیسی ہے. میرے مکان مالک مکان آپ کو جواب دیں گے کہ وہ کیسی ہے کیسی نہیں ہے. بس میں اس سے زیادہ آپ لوگوں کو اور کچھ نہیں میں کہہ سکتی. بس میری یہی التماس ہے, مریم نواز سے بھی میری یہی التماس ہے کہ تم بھی ایک ماں ہو, ایک ماں کا دکھ سمجھو اور دیکھو. تم سے میری التماس ہے, مجھے میری مناحل لا دو بس. وہاں پر کیا گزری ہوگی جس کی 15 سال کی بچی پتہ ہی نہیں اس کی کس حالت میں ہے. جو حالات ہیں, آئے دن بچیاں اغوا ہوتی ہیں, گینگز پکڑے جاتے ہیں. افسوس کی بات ہے کہ 5-6 مہینے بعد ابار ہوتے تھے, پھر اس طرح کے وقوعے ہوں گے. لیکن آئی جی صاحب درخواست ہے, تھانہ کون سا لگتا ہے ماں جی؟ باٹی تھانہ ہے, ایس ایچ او کا نام ماں سیدھی سادھی ہے, انہوں نے بھی نہیں پتا کہ ایس ایچ او کون ہے, ایف آئی آر کون ہے, تفتیشی کون ہے. تو پھر یہی ہوتا ہے کہ جب وہ تھانے جا کے کہتے ہیں لب جائے گی ماں جی لب جائے گی, یہ الفاظ بولے جاتے ہیں, لیکن کوئی پتہ نہیں کیا گیا. ساتھ جا کے کسی نے کوشش نہیں کی کہ ماں کی مناحل اس ماں سے ملا دیں تاکہ اس کی روح کو سکون ہے. لیکن اللہ حافظ ہے ہمارے اداروں کا. آئی جی صاحب تھانہ بھاٹی گیٹ لگتا ہے اور 22 دن ہو گئے ہیں, پولیس والوں نے ابھی تک کچھ نہیں کیا. ماں کو کوئی تسلی نہیں, ماں کہہ رہی ہے کہ مجھے پتہ ہی نہیں ہے, بتاتا ہی کچھ نہیں ہے. اللہ حافظ ہے. درخواست ہی کر سکتا ہے مریم نواز کہ آپ کا حلقہ ہے اور آپ کے حلقے سے ایک بچی اغوا ہو گئی ہے, اور صورتحال آپ کے سامنے, ماں جھولیاں اٹھا کے بددعائیں دے رہی ہے. ہو سکے تو خدا را رحم کریں اور کوشش کریں کہ جلدی اس ماں کی بیٹی اس تک پہنچے.